अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर नसरुल्लाह राना, माहिर इमराज नाकाम करना आपकी खिदमत में कुछ अच्छी बातें लेकर हाजिर है। बाकी कितना आप टाइम और चीज़ों को देते हैं, कुछ अच्छी बातें सुन लें सेहत के मतलब। और सेहत में मेरा कोई शुबा नाक कान गले का है। कान सबसे इम्पॉर्टेंट है। कान का काम सिर्फ सुनना नहीं है, बैलेंस ऑफ दी बॉडी भी। कान में ज़रा गड़बड़ हो जाए, चक्कर आने शुरू हो जाते हैं, मतलब बेड से उठ के वॉशरूम नहीं जा सकता, कानों में टान टान टी टी शां शां की आवाज़ें शुरू हो जाती हैं, वो भी एक अजीबो गरीब मर्ज है जिसको टेनाइटिस कहते हैं। इसके लिए तो अब स्पेशल क्लिनिक्स बन गए हैं। जैसे मैं अमेरिका में गया हूँ तो वहाँ पर मैंने विजिट किया न्यूयॉर्क में, स्पेशल टेनाइटिस क्लिनिक और बैलेंस क्लिनिक ये भी बन गए क्योंकि देखो फैसिलिटी बेहतर होती जा रही है। अब नाक के लिए एक सोसाइटी लगा है वहाँ पर, अमेरिकन सोसाइटी ऑफ राइनोलॉजी। अब नाक की बीमारियों को लगा, फिर वो कहा ये तीन है, फिर ये तीन इंटरकनेक्टिंग चीज़ें हैं। यहाँ बेसिकली तो ENT स्पेशलिस्ट इकट्ठा होता है, तो उसमें यही है कि कानों में शान शान टी टी का मर्ज ये अच्छी चीज़ नहीं है। इसके लिए मास्किंग डिवाइस है, वो एक छोटी सी डिवाइस होती है या हियरिंग एड की तरह, वो कान में लगा देते हैं, उससे कानों का शोर ख़त्म हो जाता है। अदरवाइज मरीज की रातों की नींद, दिन का चैन उड़ जाता है। कोई प्रॉपर सर्जरी नहीं इसके लिए, किताबों में लिखा सर्जरी इज डिसअपॉइंटिंग। फिर उसके बाद कोई प्रॉपर इतनी अच्छी मेडिसिन नहीं है, और दूसरा कि वो तवील अरसे खा के उनके अपने साइड इफेक्ट्स होते हैं। ये इसी तरह ही है जैसे आपको नज़र नहीं आता तो आप ऐनक लगा लेते हैं, आपको सुनना नहीं है तो हेयरिंग एड लगा ली। इसी तरह का वो मास्कर होता है, मास्किंग डिवाइस, वो कान में लगा लिया, उससे आपके हालात बेहतर हो जाते हैं। जैसे एक शुगर का मरीज है, वो दवाई खाता है, कुछ 100% ठीक नहीं होता, वो कंट्रोल हो जाती है किसी हद तक, वो मैनेजमेंट है। जिसे ना ब्लड प्रेशर है, उसके लिए भी दवाई है, उसकी एक मैनेजमेंट है। अब रेडिकेट नहीं है, अब एक दिन दवाई नहीं खाएंगे अगले दिन ब्लड प्रेशर फिर बढ़ जाएगा, एक दिन दवाई शुगर की नहीं खाएंगे फिर वो बढ़ जाएगी। लेकिन एटलीस्ट स्टिल थैंकफुल टू अल्लाह कि वो स्टिल दे आर मैनेज। दे बेशुमार बीमारियां जिनका कोई भी इलाज नहीं है, गो एंड गान 2-4-6 महीने में आदमी हो जाता है। कैंसर इस किस्म के भी है, लेकिन अल्लाह ताला बस मेहरबानी करे, उसकी कहते होते हैं शफा उसने देनी है। हमने तो एक कोशिश करके अपना जो इल्म हासिल किया, मैंने ये किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज यहाँ पढ़ा भी है, यहाँ पढ़ाया भी है। इसका लेक्चर नंबर 3 में मैं जाकर लेक्चर देता होता था। क्या ज़बरदस्त स्टूडेंट्स होते थे, मेरिट पे आते थे। कोई वहाँ पर ये दूसरी सीटें नहीं थी, ये जो कमर्शियल या वो ये हो गई वो हो गई। और दिस किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज वाज द मोस्ट प्रेस्टिजियस कॉलेज ऑफ द सब कॉन्टिनेंट। मैं दिल्ली में गया हूँ तो लोग मेरी तरफ हसरत की निगाह से, हाँ जी यू आर फ्रॉम किंग एडवर्ड। हमारे जी वालिद साहब भी वहाँ से पढ़े, वहाँ एक डीन थे प्रोफेसर डेका। एम्स के ये देखें, ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज, ये पूरे बरसगीर में सबसे बड़ा हॉस्पिटल जिसकी बेड स्ट्रेंथ लाखों में है। 20-20 पोस्टें हैं वहाँ पर, गायनी के प्रोफेसर की, मेडिसिन के 20-20। दैट इज द रेफरेंस हॉस्पिटल फॉर द 40 प्रोविंसेस, 40 प्रोविंसेस से मरीज वहाँ रेफर होते हैं। दिल्ली इज द स्टेट कैपिटल एंड फेडरल कैपिटल आल्सो। दिल्ली जो है वो पूरा एक समझे एक मुल्क है, वहाँ पर एक चीफ मिनिस्टर भी है, उसकी अपनी कैबिनेट है, 4.4 करोड़ की आबादी है। ये जो हॉस्पिटल है उसके अलावा तो तमाम 40 सूबों को भी केटर करते हैं। अब वहाँ के जो डीन थे वो ENT के प्रोफेसर थे, प्रोफेसर टैगा। वो कहते हैं मेरे तो वालिद साहब भी किंग एडवर्ड से पढ़े थे। वो कहाँ से थे? फ्रॉम मद्रास। भाई पूरे इलाके से लोग यहाँ आते थे, दरमियान में कुछ भी नहीं था। ये जो लाहौर है, इट वाज कॉल्ड एज द सीट ऑफ स्कूल एंड कॉलेजेस। डेंटल कॉलेज यहाँ पहले बनता है, मेडिकल कॉलेज 1860 में बनता है। ये गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर, जहाँ से मैंने FSC की, FSC अगर यहाँ से की तो मुझे किंग एडवर्ड में दाखिला मिला। अगर मैं आम इधर उधर से पढ़ा होता तो फिर मुझे नहीं मिलना था दाखिला। ये तो बड़ी एक चेन थी नहीं कि गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में बच्चा दाखिल होता था, वहाँ से निकलता किंग एडवर्ड से बाद वो बाहर जाता था तालीम मजीद हासिल करके, फिर KE में आके पढ़ाते थे। ये एक प्रेस्टिजियस एक जगह है, इसकी इज्जत है। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर बरसगीर के लेवल का एक इंस्टीट्यूशन है। तो इसलिए मैं आपको यही कहूँगा कि यहाँ से जब पढ़ के निकले हैं, हमने पूरी दुनिया में अल्लाह ताला की मेहरबानी से पाकिस्तान की इज्जत भी बढ़ाई है। और मुझे जो उन्होंने दिल्ली में सबसे ज़्यादा इसीलिए इज्जत दी कि आप किंग एडवर्ड से, किंग एडवर्ड का जब नाम आता है, डिग्री हमारी कहाँ से जी? पंजाब यूनिवर्सिटी। पंजाब यूनिवर्सिटी भी सेकंड ओल्डेस्ट, पहली यूनिवर्सिटी अंग्रेज आता है कलकत्ता में, सबसे पहले अंगूरे वहाँ पर आए, उन्होंने वहाँ बनाई। दूसरे नंबर पे वो पंजाब में, यहाँ पर दिल्ली के बच्चे जो मैट्रिक के थे उनका एग्जाम भी हमारी ये पंजाब यूनिवर्सिटी कंडक्ट करती है। इट्स नॉट ए स्मॉल थिंग, यूनिवर्सिटी ऑफ स्कूल एंड कॉलेजेस। बल्कि ये वेटरनरी कॉलेज जो है ये भी यहाँ पर यहीं था, दोस्त कहीं यही नहीं था।
تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب یہاں سے پڑھایا پھر ہم باقی دنیا میں یورپ میں چلے گئے، انگلینڈ میں چلے گئے، انگلینڈ میں پاکستانی ڈاکٹر کی بڑی رسپیکٹ ہے، دے آر انجوائنگ دا بیسٹ، لوگ ان سے آپریشن کرواتے ہیں وہاں۔ مڈل ایسٹ میں تو خیر دے آر ویری ویری سپیریئر، وہ کہتے ہیں کہ پاکستانی ڈاکٹر ہے تو ہم سیدھے ان کو آپریشن کرانا ہے۔ تو یہ میرا کہنے کا کہ یہ جو کانوں کے معاملے میں جو مختلف بیماریاں ہیں، 3-4 اور بھی ہیں ڈیفرنس کے علاوہ، کان میں چھوٹی سی رسولی بن جاتی ہے جس کو آرل پولپس کہتے ہیں، کان میں وہ دانہ سا بن جاتا ہے، ایک بیر کی طرح بن جاتا ہے، اس کے اپنے مسائل ہیں۔ پھر یہ باہر کی جو پنہ ہے اس کے اپنے مسائل ہیں۔ پھر کانوں میں جو دوسری بیماری ہے وہ ڈسچارج ہے، پیپ کا آنا، اس کے لیے بھی میں نے آپ کو بتانا تھا کہ ہماری یہ جو کانفرنس تھی ساتھ کی، وی ہیڈ کنڈکٹڈ ان لاہور میں، جس کو کیا، اس میں اسٹیٹ آف آرٹ لیکچر تھا پروفیسر جان کے رائٹ کا، ایئر ڈسچارج، وہ خاص طور پر آج کل جو برسات ہے اس میں تو بہت ہے، کانوں میں ریشہ آ رہا ہے، کانوں میں الی لگ گئی، وہ فنگس ہے، وہ نامراد چیز ہوتی ہے، ویری ریزسٹنٹ ٹو ٹریٹمنٹ، بیڈ ٹینڈنسی ٹو ریکر اگین اینڈ اگین، پیشنٹ گیٹ کٹ آف پین، اٹ کین کاز دی پرفوریشن آف دا ایئر ڈرم۔ یہ دیکھو کتنے بڑے مسئلے مسائل ہیں، ان تمام کو پھر اللہ کی مہربانی سے وہ جو علم ہم نے کنگ ایڈورڈ سے حاصل کیا، باہر سے کیا، آپ سوچ ہی نہیں سکتے کہ جب ہم لوگ باہر جاتے ہیں کنگ ایڈورڈ کے تو ہمیں کوئی ڈیفیکلٹی نہیں ہوتی، چاہے امریکہ جائیں چاہے انگلینڈ جائیں، we are in a very good position to learn more, to get the knowledge, come back to the country and serve this country again۔ اب پاکستان میں اللہ کی مہربانی سے میڈیکل کا سسٹم جو اسلام آباد میں بھی ہے، لاہور میں بھی ہے، کراچی میں ہے، میرا خیال ہے کہ مجھے کوئی کمی محسوس نہیں ہوئی کہ جب میں کسی بھی فورم پہ گیا ہوں، میں اگر مصر میں گیا ہوں کیرو میں، جہاں پوری دنیا کے 110 ملکوں سے ڈاکٹر آئے ہوئے تھے، I was in a very good position to talk to them۔ یہ انڈیا میں انہوں نے میرے سے جو مطلب 5th سال جو کانفرنس تھی، افتتاح میں نے کیا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور پھر سب سے بڑی، اس سے بھی بڑی بات تھی کہ جو پہلا ان کا اناگرل سائنٹیفک سیشن تھا اس کو میں نے چیئر کیا۔ وہ ایسے ہوتا ہے جیسے آپ کرکٹ ٹیم کا کیپٹن ہوتا نہیں کہ بھئی کس نے بالنگ کروانی ہے، کس نے ادھر کھڑا کرنا، کسی نے وہ مطلب جو بھی ہے وہ کرکٹ کے جو پروسیجرز ہوتے ہیں، اسی طرح جو سائنٹیفک سیشن کا جو چیئرمین ہوتا ہے وہ کیپٹن آف دی ٹیم ہوتا ہے۔ اب میرے ساتھ ان کے سینئر موسٹ ڈاکٹرز بیٹھے ہوئے ہیں دائیں اور بائیں، میڈیکل کور کے بھی ہیں، ایڈمرل وی کے سنگھ، ہی از آلسو سٹنگ دیئر، ان کے انڈیا کے ای این ڈی کے پریزیڈنٹ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اور میں چیئر کر رہا ہوں۔ اب اس سے زیادہ اور مجھے کیا اللہ میاں عزت دے۔ یہ سب وہ مریضوں کی دعائیں ہیں جو میں نے نیو ہاسپٹل میں بہت کام کیا، بہت لوگوں کے کام کیے۔ رات کو لوگ نکسیر کے ساتھ آ رہے ہیں، کوئی ڈسکے سے آ رہا ہے، کوئی پھالیہ سے آ رہا ہے، کوئی کھانے وال سے آ رہا ہے، اور زیادہ تر مریض جو ہوتے تھے گجرانوالہ سے، وہ سارے ہمارے پاس ہی آتے تھے۔ نیو ہاسپٹل وہ کہتے تھے میو سب دا پیو۔ اب میو میں ایکچولی ساتھ ایک اے وی ایچ بھی ہے، البرٹ وکٹر، اس کا بھی میں ڈاکٹر تھا، ہمارے میں مریض آپریشن کر کے وہاں بھی مریض ہمارے داخل ہوتے تھے۔ I was visiting surgeon on New Hospital and AVH۔ AVH میں ہماری نیم پلیٹ لگی ہوتی تھی، اس کو گورا وارڈ کہتے تھے۔ انگریز جب آیا یہاں پر اس نے 2 چیزیں کی ہیں، انسٹیٹیوشن بنا دی ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ ہمارے جو وائٹ لوگ ہیں وہ مکس اپ نہ ہو۔ انہوں نے نیو ہاسپٹل کے ساتھ ہی البرٹ وکٹر، یہ ایک بہت بڑا پریسٹیجیس ہاسپٹل تھا جس میں لیٹ 60s تک کراچی سے بھی مریض آ کے داخل ہوتے تھے، اور البرٹ وکٹر میں جس کو گورا وارڈ بھی کہتے تھے، ان کا جو ایک نک نیم تھا، نہیں گورا وارڈ، اور وہاں بھی اللہ کی مہربانی سے آئی واز اے وزٹنگ سرجن۔ وہاں پر وہ جو وزٹنگ سرجنس کی نیم پلیٹ لگی ہوئی تھی ان میں میرا نام ہوتا تھا، اس کے بعد باہر گاڑی ہم کھڑی کرتے تھے۔ سمپل مقصد یہ اللہ تعالیٰ نے ایک عزت دی تھی کہ ہم لوگوں کا بھلا کرتے تھے، فری آف کاسٹ، کوئی پیسے نہیں واپس، ناٹ ایٹ آل، رات دن صبح دوپہر شام، نہ کھانا کھانا ٹائم پہ، نہ سونا۔ اس کا پھر اللہ نے ہمیں اس کا اجر بھی دیا، اس دنیا بھی دیا، آگے سے بھی دے دیا کہ بے شمار لوگوں کے گلے میں ہڈی پھنسی ہوئی ہے وہ نکال دی، کسی کے ناک میں سے نکسیر جاری ہے اس کو ٹھیک کیا، اسی طرح کانوں میں سے پیپ آ رہی ہے، درد ہے، چیختے چلاتے آتے تھے کہ یہ دن ایسی کانوں تو صاف کرایا گیا، بعض میں پرابلم ہوگی۔ تو اس لیے میں آپ کو یہ پیار سے رسپیکٹ سے کہوں گا اپنی صحت کو توجہ دیں، اور سب سے بڑی بات ہے جو لیٹسٹ چیزیں ہیں، سپوز میں نے نیو یارک میں جا کے یہ ٹینائٹس اور بینس کلینک وزٹ کیا، وہاں سے وہ سیکھا، وہ آگے ہم نے اپلائی کیا۔ ان چیزوں کا فائدہ اٹھائیں، اور اپنی توجہ جو ہے وہ اپنے بچوں کی، والدین کی، اور اپنی صحت کا خیال رکھنے کے لیے کانوں کو بھی پرائرٹی دے دیں تھوڑی سی۔ کانوں کے لیے لوگوں کے پاس نہ ٹائم ہے، پھر میں بات کروں کوئی توجہ نہیں ہوتی، وہ کہتے چھٹو پڑے یار۔ تھینک یو۔